दोस्तों ये 1848 के दौर की कहानी है कि जब आर्कियोलॉजी के फील्ड से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ एक्सपर्ट्स ने इराक़ के कुछ अलग अलग इलाकों में खुदाई का काम शुरू किया, जिसका मेन मकसद यही था कि किसी तरह से बाइबल और स्पेशली ओल्ड टेस्टामेंट में जो वाक़यात बयान हुए हैं, जो बहुत सारी चीज़ें हैं, उनकी सच्चाई को साबित किया जा सके। लेकिन जब खुदाई का काम शुरू हुआ तो जो नतीजा था वो थोड़ा मुख्तलिफ निकला, क्योंकि एक्सपर्ट्स को इस खुदाई के नतीजे में हमारी दुनिया की एक बहुत ही पुरानी रियासत मतलब कि असीरियन सल्तनत की जो कैपिटल सिटी हुआ करती थी और जिसका नाम नैनवा शहर था वो मिल गया। और फिर बाद में इसी शहर से ही मिली हमारी दुनिया की वो सबसे पुरानी लाइब्रेरी के जिसको लगभग 7th सेंचुरी BCE मतलब कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से भी लगभग 700 साल पहले असीरियन सल्तनत के मशहूर हुक्मरान अशूर बनी पाल ने ऑर्गेनाइज किया था। माना जाता है कि अशूर बनी पाल की इस लाइब्रेरी में 30,000 से भी ज़्यादा मिट्टी की तख्तियाँ थीं और इन्हीं हज़ारों तख्तियों में मौजूद थीं वो 12 तख्तियाँ, वो 12 टैबलेट्स कि जिनके ऊपर ही लिखी हुई थी हमारी दुनिया की सबसे मशहूर दास्तानों में से एक दास्तान, या ये भी कह सकते हैं कि हमारी दुनिया की लिखी हुई सबसे पुरानी दास्तान कि जिसको दास्ताने गिलगामेश के नाम से जाना जाता है। एक ऐसे अजीबोगरीब और ताकतवर बादशाह की दास्तान कि जिसने मौत से टकराने की कोशिश की, या ये कह सकते हैं कि मौत पर भी कंट्रोल जमाने की कोशिश की। बहुत सारी रिसर्च के बाद एक्सपर्ट्स ने यह अंदाज़ा लगाया है कि अशूर बनी पाल की लाइब्रेरी में मिली ये जो दास्तान है इसको शायद मिट्टी की इन तख्तियों पर 2100 ईसा पूर्व में मतलब कि आज से लगभग 4000 या फिर 4100 साल पहले लिखा गया होगा। अब वैसे तो दुनिया की ये सबसे पुरानी दास्तान इतनी ज़्यादा लंबी चौड़ी है कि जिसको पढ़ने और समझने के लिए घंटों का वक्त चाहिए है, लेकिन आज की इस वीडियो में हम उस पूरी दास्तान को बहुत शॉर्ट में आप लोगों के सामने पेश करने की कोशिश करेंगे। तो RH नेटवर्क की नॉलेजेबल फ्रेंड्स, गिलगामेश की इस दास्तान का आगाज़ होता है उसके इंट्रोडक्शन से और उसकी तारीफ़ों से, जिसमें ये बताया जाता है कि गिलगामेश किसी दौर में उरूक नाम के शहर का एक अजीमुशान बादशाह हुआ करता था। उसके फादर मतलब के वालिद का ताल्लुक तो इंसानी नस्ल से ही था, जबकि उसकी माँ एक लाफानी देवी थी। इसी वजह से वो खुद भी 1/3 तो इंसान था, जबकि 2/3 इंसानों से अलग हटकर कोई और ही मखलूक था। हिम्मत, बहादुरी, ताकत, खूबसूरती, अकल, हर चीज में ही जो गिलगामेश था बेजोड़ था, मतलब कि उस दौर में उसके जैसा कोई भी नहीं था। कहानी के मुताबिक दुनिया ने तो गिलगामेश जैसा ताकतवर बादशाह पहले कभी देखा ही नहीं था, मगर साथ ही साथ गिलगामेश से जुड़े हुए कुछ काले पहलू भी थे, जैसा कि वो अपनी रियासत के आम लोगों पर बहुत ज्यादा जुल्म सितम किया करता था। उसकी रियासत में रहने वाली कोई भी खूबसूरत लड़की उसके हाथों से महफूज नहीं थी, बल्कि उसने तो अपनी सल्तनत में ये कानून ही बना रखा था कि उसकी सल्तनत की किसी भी नौजवान लड़की को शादी से पहले एक रात उसके साथ ही गुजारनी होती थी। कहानी के मुताबिक फिर लोगों की परेशानी को देखकर, लोगों की आह को सुनकर ही अरोरो नाम की एक देवी ने गिलगामेश को सबक सिखाने के लिए एनकेडो नाम की एक खतरनाक मखलूक तैयार की। ये ताकत और बहादुरी में बिल्कुल गिलगामेश के बराबर ही थी, और ये जो एनकेडू था ये एक मुकम्मल वहशी इंसान था कि जो जंगलों में दरिंदों के साथ ही रहा करता था। इंसानों की तहजीब से इसका दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं था। एनकेडू आमतौर पर उन शिकारियों को निशाना बनाया करता था, उन शिकारियों को सजा दिया करता था कि जो उरूक शहर से बाहर निकलकर शिकार के लिए आया करते थे। गिलगामेश के पास जब इसकी शिकायतें पहुंची तो उसने इसको कंट्रोल करने के लिए, इसको सुधारने के लिए टेम्पल की एक तवाइफ को इसके पास भेजा, ताकि इसकी भूख को, इसकी वहशत को काफी हद तक कम किया जा सके। एनकेडू ने गिलगामेश की तरफ से भेजी गई इस तवाइफ के साथ लगातार 6 दिन और 7 रातें जिस्मानी रिश्ते बनाए, जिसकी वजह से अब जो जंगली जानवर थे उन्होंने भी एनकेडू को अपने साथ रखने से मना कर दिया। अब जब लगातार फिजिकल रिलेशन कायम करने की वजह से जानवरों ने अपने बीच रखने से मना कर दिया था, तो एनकेडू उसी तवाइफ के साथ ही जंगलों से बाहर निकलकर शहर की तरफ आ गया और शहर में आकर रहने लगा। एक दिन गिलगामेश जब दस्तूर के मुताबिक एक नई ब्याही लड़की को अपना हवस का शिकार बनाने के लिए आगे बढ़ रहा था, तो अचानक से एनकेडू उसके बीच में आ गया और उसने गिलगामेश को जंग के लिए ललकारा। ये देखकर गिलगामेश गुस्से से पागल हो गया और डायरेक्ट उसकी अना को ठेस पहुंची।
کیونکہ اس کے شہر میں تو ابھی تک کوئی ایسا انسان پیدا بھی نہیں ہوا تھا کہ جو اس سے لڑنا تو دور بلکہ اس کے اوپر انگلی اٹھانے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اسی لیے اسی موقع پر ہی اب ان دونوں کے بیچ ایک خطرناک فائٹ شروع ہوئی جو لمبے وقت تک چلنے کے بعد اینکیڈو کی ہار کے ساتھ ختم بھی ہو گئی، لیکن ہرانے کے بعد بھی آخر میں گلگامش نے اینکیڈو کو قتل نہیں کیا، جس کی وجہ سے اب یہ دونوں دوست بھی بن گئے۔ ساتھیوں، کچھ وقت کے بعد ہی یہ دونوں ساتھ میں جنگل میں ایک بڑی مہم کے لیے بھی گئے، جو مہم دراصل ایک خطرناک بلا سے نپٹنے سے ریلیٹڈ تھی۔ جنگل میں پائی جانے والی ہمبابا نام کی یہ خطرناک بلا ایسی خطرناک تھی کہ 60 کوس دور سے آنے والی آواز کو بھی محسوس کر لیا کرتی تھی، لیکن گلگامش اور اینکیڈو اپنی طاقت اور بہادری کے بلبوتے پر اس بلا کو ختم کرنے میں کامیاب رہے۔ حالانکہ ہمبابا نے مرنے سے پہلے ان دونوں کو ہی بری سے بری بد دعائیں بھی دی تھیں۔ اس مہم سے واپسی پر پھر اسیرین دیوی ایشتر نے گلگامش کو فزیکل ریلیشن بنانے کے لیے اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کی کوشش کی، لیکن گلگامش نے اس کو ریجیکٹ کر دیا، جس سے ایشتر غصے میں آ گئی اور نتیجہ یہ ہوا کہ ایشتر کے فادر مطلب کہ دیوتا انو نے گلگامش کو ختم کرنے کے لیے ایک بہت ہی طاقتور اور خطرناک بیل اس کی طرف بھیجا، لیکن گلگامش اور اینکیڈو اپنی طاقت کے بلبوتے پر اس بیل کو بھی بڑی ہی آسانی کے ساتھ ختم کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اینکیڈو اور گلگامش جب اپنے شہر اروک میں واپس آئے تو ان کی انہی کامیابیوں کی وجہ سے ان کا استقبال بڑے ہی زبردست طریقے سے کیا گیا، بہت خوشیاں منائی گئیں، مگر ہوا یہ کہ گلگامش کا جو دوست تھا مطلب کہ اینکیڈو، وہ جنگل میں پائی جانے والی ہمبابا نام کی اسی بلا کی بہت ساری بد دعاؤں کی وجہ سے ہلاک ہو گیا۔ اپنے دوست کی اس طرح کی موت نے گلگامش کو توڑ کر رکھ دیا، اور پھر اس موت کے بعد ہی گلگامش نے ایک خواب بھی دیکھا کہ جس میں اس نے دیکھا کہ اس کا دوست اینکیڈو جہنم میں بہت برے حالات میں ہے، جہاں وہ مٹی اور پتھر کھاتا ہے اور پرندوں کے پروں جیسے کپڑے پہنتا ہے۔ بس یہیں سے ہی اب گلگامش کی داستان کا ایک دوسرا پہلو شروع ہوتا ہے، کیونکہ خواب میں اپنے دوست کا یہ حال دیکھ کر گلگامش یہ تو سمجھ چکا تھا کہ اگر اس کو جہنم کی ان سختیوں سے، ان عذاب سے بچنا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایک لافانی زندگی حاصل کر لے، مطلب کہ کبھی بھی نہ مرے، اور موت سے بچنے کی خاطر، ایک لافانی زندگی حاصل کرنے کی خاطر ہی وہ ایک انجان سفر پر بھی نکل پڑا، جس سفر میں اس نے نہ صرف بہت سارے خطرناک جنگلی جانوروں سے مقابلہ کیا بلکہ عجیب و غریب جو مخلوقات تھیں ان سے بھی ٹکر لی، اور ایسے بہت سارے لوگوں سے ملا کہ جنہوں نے بار بار اس کو یہی مشورہ دینے کی کوشش کی کہ دراصل انسان تو فانی ہی ہے، مطلب انسان کو فنا ہونا ہے اور موت سے نہیں بچا جا سکتا ہے۔ مگر گلگامش نے پھر بھی ہار نہیں مانی اور اس نے مشکلوں سے بھرے ہوئے اپنے سفر کو جاری رکھا۔ آخر میں اس کی ملاقات عقل و شراب کی دیوی سدھوری سے ہوئی، جس نے اس کو دنیا کے دوسرے کونے پر رہنے والے ایک انسان اتنا پشتم سے ملنے کا مشورہ دیا۔ دوستو، اب یہاں پر ورتھ نوٹسنگ بات یہ بھی ہے کہ اس داستان میں اتنا پشتم نام کا یہ جو کریکٹر ہے اور اس کریکٹر کی جو کہانی دکھائی ہے، جو خصوصیات دکھائی ہیں، وہ دراصل مشہور پیغمبر حضرت نوح علیہ السلام کی اس اسٹوری سے بہت زیادہ ملتی ہے کہ جو بائبل، قرآن یا اس طرح کی باقی کتابوں میں بیان ہوئی ہے، کیونکہ اتنا پشتم نام کے اس کریکٹر کے بارے میں بھی یہی بتایا گیا ہے کہ یہ دنیا میں آنے والے ایک بہت بڑے اور خطرناک طوفان سے بچنے کے لیے ایک کشتی بناتا ہے، جس میں وہ ساری جاندار چیزوں کے ایک ایک جوڑے کو سوار کرتا ہے، اور بعد میں یہی کشتی ایک پہاڑ پر جا کر رک جاتی ہے۔ فی الحال یہ تو اپنے آپ میں ایک الگ ٹاپک ہے، مدے پر واپس آئیں تو اتنا پشتم نام کے اس کریکٹر سے ملنے کے لیے اب گلگامش حد سے زیادہ محنت کرتا ہے، اور بڑی دشواریوں کو فیس کرنے کے بعد آخرکار وہ اتنا پشتم تک پہنچنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اتنا پشتم بھی گلگامش کو آزمانے کے لیے، مطلب اس کا امتحان لینے کے لیے، اس کو 7 راتیں اور 7 دن لگاتار جاگنے کا حکم دیتا ہے، لیکن گلگامش اس امتحان میں فیل ہو جاتا ہے کیونکہ تھکن کی وجہ سے وہ بہت جلد ہی سو جاتا ہے۔ اٹھنے پر اتنا پشتم اس کو وہاں سے چلے جانے کا حکم دیتا ہے، لیکن اتنا پشتم کی جو وائف ہوتی ہے اس کو گلگامش پر ترس آ جاتا ہے، اور اتنا پشتم کی بیوی اپنے شوہر سے یہ ضد کرتی ہے کہ وہ اس کو ابدی زندگی، مطلب کہ کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی کا راز بتا ہی دے، جس کی وجہ سے اب اتنا پشتم گلگامش کو سمندر کی تہ میں موجود ایک پودے تک پہنچنے کا راستہ سمجھا دیتا ہے، اور کہتا ہے کہ یہ وہ راز ہے کہ جو تم کو ہمیشہ جوان اور زندہ رکھے گا۔ گلگامش بھی کوششوں کے بعد سمندر کی گہرائی میں موجود اس پودے تک پہنچنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، اور اس پودے کو اپنے ساتھ لے کر شہر کی طرف نکل پڑتا ہے، لیکن راستہ میں ایک سانپ کے جو لگاتار ہی گلگامش کا پیچھا کر رہا تھا اس پودے کو اس سے چرا لیتا ہے۔ اسی لیے جب گلگامش اروک شہر واپس پہنچتا ہے تو وہ خالی ہاتھ ہوتا ہے اور اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا ہے،
लेकिन हाँ, मुश्किलों से भरे हुए इस सफ़र ने गिलगामेश को पूरी तरह से बदल दिया था और गिलगामेश ने इस सफ़र से वो सब कुछ सीख लिया था कि जो वो पूरी ज़िंदगी में नहीं सीख सका था, क्योंकि अब गिलगामेश कोई जालिम और अय्याश बादशाह नहीं था, बल्कि बहुत रहमदिल और नेक सीरत बादशाह था और वो जब तक जिंदा रहा अपने लोगों की खिदमत करता रहा। अब हमें अंदाज़ा है कि आप में से ज़्यादातर लोग तो कंफ्यूज भी होंगे कि भला ये दुनिया की सबसे पुरानी दास्तान कैसी अजीबोगरीब दास्तान है। इनमें से 80 से 90% चीज़ें तो ऐसी हैं कि जिन पर यकीन करना तो दूर, बल्कि इनको सच्चा समझने का तसव्वुर करना भी बेवकूफ़ी होगी। तो अब इसीलिए आखिर में यहाँ पर वीडियो ख़त्म करने से पहले कुछ चीज़ें क्लियर कर लेना ज़रूरी है। जैसा कि पहली चीज़ तो यही है कि गिलगामेश की कहानी का सच्चा होना, झूठा होना, या फिर जिन तख्तियों पर ये लिखी हुई मिली है वो तख्तियाँ कितनी पुरानी हैं और कहाँ से मिली हैं, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। इस बात में कोई शक नहीं है कि मिट्टी की जिन 12 तख्तियों पर लिखी हुई ये दास्तान मिली है वो दरअसल हमारी दुनिया की सबसे पुरानी ऑर्गेनाइज लाइब्रेरी से मिली हैं। और इस बात में भी कोई शक नहीं है कि ये जो 12 मिट्टी की तख्तियाँ हैं इनको लगभग आज से 4000 या फिर 4100 साल पहले लिखा गया था। तो इसीलिए हम क्लियरली कह सकते हैं कि मिट्टी की ये तख्तियाँ, ये टैबलेट्स इतिहास के फील्ड में हमारी दुनिया के लिए एक बहुत ही कीमती ख़जाना है। लेकिन अब सवाल यही बचता है कि आज से 4000 या 4100 साल पहले इन मिट्टी की तख्तियों पर जो इंसान ये दास्तान लिख रहा था वो कोई सच्ची दास्तान लिख रहा था, इसमें कुछ सच था भी या नहीं, या फिर यूं ही अपने दिमाग से लिख रहा था। तो देखिए, मामला ऐसा है कि अभी तक तो गिलगामेश की पूरी कहानी, इसके कैरेक्टर, हर चीज को ही फिक्शनल ही समझा जाता था, मगर जैसे जैसे वक्त गुजरा तो चीजें भी बदलनी शुरू हो गई। क्योंकि जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में जाना था कि इराक के इलाके में न सिर्फ उरूक नाम का शहर मिल चुका है, बल्कि उसके अंदर एक बहुत ही लंबे चौड़े इंसान का मकबरा भी मिला है, जिसको देखकर एक्सपर्ट्स ने क्लियरली ये बोला है कि हो ना हो 80 से 90% ये मकबरा किसी और का नहीं बल्कि गिलगामेश का है, क्योंकि इसके अंदर मौजूद हर चीज गिलगामेश की दास्तान से मैच होती है। यही वजह है कि अब धीरे धीरे दुनिया इस बात पर भी यकीन करने लगी है कि शायद गिलगामेश का कैरेक्टर और गिलगामेश नाम का इंसान हमारी इस दुनिया में हुआ करता था। अब बस मामला यहीं पर रह जाता है कि गिलगामेश से जुड़ी हुई ये अजीबोगरीब जो कहानियां हैं, जो चीजें हैं, इनमें 10-20% भी सच्चाई है या फिर सारी की सारी फिक्शनल हैं। और ये चीज तब ही पता चल सकती है कि जब इराक में पीस हो, जंगे वगैरह ना हो और इराक के उस खास इलाके में बड़ी ही गहराई के साथ फिर से रिसर्च शुरू की जाए। बाकी दोस्तों, इस पूरे टॉपिक को लेकर और गिलगामेश की कहानी को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक करने के साथ साथ दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और ऐसे ही नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस हमेशा देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।